अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। इमरान खान ने बिल आखिर पंजाब में इलेक्शंस की तहरीक का ऐलान कर दिया और इलेक्शन कैंपेन शुरू कर दिया। आज से इमरान खान पार्टी टिकट्स के ऊपर मुख्तलिफ जिन लोगों को टिकट जारी करने हैं उनके साथ आप इंटरव्यूज करेंगे। शेड्यूल तैयार हो रहे हैं, मुख्तलिफ जगहों के ऊपर जलसे करने हैं, कहाँ कहाँ किस किस उम्मीदवार को खड़ा करना है। वैसे तो अब इस दौर में ये वक्त यहाँ तक पहुंच गया है, हालात यहाँ तक पहुंच गए कि इमरान खान अगर एक आम इंसान को भी खड़ा करेगा तो वो सीट निकाल लेगा। ये खुद हुकूमत के अंदर के लोग भी ये बात समझते हैं। लेकिन अब आज से इमरान खान ने इसको प्रैक्टिकली शुरू कर दिया है पंजाब के अंदर इलेक्शंस को, और फंस गई है पीडीएम कि अब वो एक दफा फिर शरारत करने जा रहे हैं कि मुल्क भर में तमाम इलेक्शंस एक साथ हों। इस हवाले से कुछ अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। वो अहम डेवलपमेंट्स कुछ मुलाकातों की सूरत में हुई हैं। दो बड़ों की एक इंपॉर्टेंट मुलाकात नाकाम हुई है, इसकी तफसील भी आपको देंगे। क्यों हुकूमत घबरा रही है, पीडीएम घबरा रही है। वो सब ये चाहते हैं कि भाई इलेक्शंस पंजाब और केपीके में पहले नहीं होने चाहिए, एक साथ होने चाहिए पूरे मुल्क में। और उसकी काश ये कि वो चाहते हैं हमें हुकूमत अगर छोड़नी भी पड़ती है आज, हम छोड़ने के लिए तैयार हैं। जो आज अगर इलेक्शंस केपीके और पंजाब के अंदर हो जाते हैं तो हमारा तो बिल्कुल कबाड़ा निकल जाएगा, चारों सूबों के अंदर इमरान खान आएगा। ये तफसील भी आपके सामने रखेंगे। एक टीवी एंकर और एक जर्नल का जो है वो एक मुकालमा है, वो आखिर में मैं आपको बताऊंगा, वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। और ये पूरी सूरत हाल का जो है वो क्रक्स उन दो जुमलों के अंदर है। पहले तो इमरान खान ने जैसे ही सुप्रीम कोर्ट से एक बड़ा फैसला लिया, वो उनके हक में गया, तो उसके बाद से उन्होंने पंजाब के अंदर इलेक्शन की तैयारी शुरू कर दी है। जलसों का शेड्यूल उसके ऊपर उन्होंने काम शुरू कर दिया और आज से प्रैक्टिकली इमरान खान खुद पंजाब की जो सियासत है उसके अंदर उतर गए। लेकिन ये बात पीडीएम को बहुत खटक रही है। इन्होंने आज शरारत ये की है कि जो लेटर गया था गवर्नर के पास, उसको खोलने से इनकार कर दीजिए कि इसको हम मंडे को खोलेंगे और इसको हम देखेंगे कि हमने क्या तारीख देनी और हम तारीख दे देंगे। अब नए बहाने बनाने की कोशिश की जा रही है और ये इमरान खान की भी ख्वाहिश है कि पंजाब में और केपीके में इलेक्शन एक दिन हो। इसका इमरान खान को फायदा है और हुकूमत को इसका बहुत बड़ा लॉस है। हुकूमत को इसका लॉस क्या है ये समझना बहुत जरूरी है। हुकूमत को ये लॉस है, ये समझते हैं कि अगर इलेक्शन पंजाब में और केपीके में आज हो जाता है तो जाहिर है ये चीज आइन के अंदर लिखी हुई है कि इलेक्शन 5 साल के लिए होगा। और ये नहीं हो सकता कि आज पंजाब और केपीके में इलेक्शन हो जाए और फिर जब मुल्क में आम इंतखाबात अनाउंस हो तो फिर दोबारा केपीके और पंजाब में इलेक्शन हो। ऐसा नहीं होगा। ये इनको बहुत अच्छे से पता चल गया है कि इलेक्शन 5 साल के लिए होना है। तो इनको ये परेशानी अब कि अगर आज पंजाब में और केपीके में इमरान खान 3/4 से आ जाता है, दोनों सूबों में के अंदर इमरान खान हुकूमत कर लेता है, तो फिर आपको यह भी पता है कि जो पंजाब जीतता है कौमी असम्बली में वो हुकूमत बनाता है। वो वफाक की हुकूमत उसी की बनती है जिसकी पंजाब से अक्सरियत होती है। तो अगर पंजाब में सूबाई हुकूमत इमरान खान की होगी, वहां कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ना इमरान खान के लिए बहुत आसान होगा, एक बात। और फिर अगर ये पंजाब में इलेक्शन आज हो जाए सूबाई असम्बली के, तो फिर ये इनके लिए इलेक्शन में धांधली करना या एकदम कोई बड़ा अपसेट करना नामुमकिन हो जाएगा। ऑब्वियस होंगे पंजाब के नताइज और उसके ऊपर ये धांधली नहीं कर सकेंगे। और भी बहुत सारे नफ्सियाती मसाइल हैं इनको, जो ये इनकी राह में रुकावट बने हुए हैं, जो इनको इलेक्शंस की तरफ जाते हुए इनको जो है वो मौत पड़ती है, इनकी जो टांगे कांपती है। उसकी वजह ये है कि सबसे बड़ा इशू इनका ये है कि अगर आज पंजाब इमरान खान ने इनसे छीन लिया तो पीपल्स पार्टी को ये लगता है कि कल सिंध भी इमरान खान इनसे छीन लेगा। तो पीपल्स पार्टी इस वक्त सिर्फ और सिर्फ सिंध बचाओ मुहिम के ऊपर लगी हुई है कि हमसे सिंध न जाए, वफाक की हुकूमत को अगर हमें छोड़ना पड़ता है तो हम छोड़ने के लिए तैयार हैं, लेकिन हमसे सिंध नहीं जाना चाहिए। और वो पीपल्स पार्टी भी ये समझती है कि सारे इलेक्शंस एक साथ हों, बेशक उनको भी सिंध की हुकूमत की भी तोड़नी पड़े। और इस सिलसिले में कुछ मुलाकातें हुई हैं, मुलाकातें गिव एंड टेक भी हुई हैं। मुलाकातें ये हुई कि इमरान खान के पास दोबारा, अब जो कहते थे कि इमरान खान एनआरओ मांग रहे हैं, अब वो इमरान खान से एनआरओ मांगने के लिए जा रहे हैं कि भाई थोड़ा सा पीछे हट जाओ, पूरे मुल्क में हम एक साथ इलेक्शन करवा देते हैं। अब हुकूमत इस बात के ऊपर भी राजी हो रही है, लेकिन यहाँ एक फरीक जो है वो राजी नहीं हो रहा। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात जिसकी तरफ बहुत कम लोगों की नजर जाती होगी वो ये है कि मरियम साहिबा और खुद इसहाक डार और खुद पूरी पीडीएम अब इस बात का एतराफ कर रहे हैं कि जनरल बाजवा जो थे वो रजीम चेंज के मास्टरमाइंड थे। वो कैसे भला? आप देखें रात को भी जो मरियम ने तकरीर की, जो तनकीद अभी की जा रही है जलसों के ऊपर, जलसों में जो पोस्टर लहराए जा रहे हैं उसमें वो पानामा बेंच के जजेस का नाम लेती है।
اس میں وہ ثاقب نثار کا نام لیتی ہے, جسٹس کھوسہ کا نام لیتی ہے, جنرل فیض کا نام لیتی ہے. اور یہ چیز یاد رکھیں کہ جو باس ہوتا ہے وہ آرمی چیف ہوتے ہیں. باجوہ واز دا باس, فیض واز ناٹ باس, اور ہر ڈی جی آئی چیف آف آرمی اسٹاف کو جواب دہ ہوتا ہے. تو اس جب پہلی تقریر انہوں نے گجرانوالہ میں کی تھی اس وقت تو جنرل باجوہ کو انہوں نے بہت برا بھلا بولا تھا, اور آج یہ اس تمام چیزوں میں سے جنرل باجوہ صاحب جو ہے وہ بالکل انہوں نے ان کو نکال دیا ہے, اور فیض کے اوپر تنقید کی جاتی ہے. تو آپ یہ خود سوچیں, کیا یہ بذات خود یہ گواہی نہیں ہے کہ جنرل فیض ان کے لیے آج برے ہیں, حالانکہ جو جواب دہ ہوتے تھے جنرل باجوہ کو, اور جنرل باجوہ جو ہے وہ ان کے لیے اچھے ہیں. ان کا نہ پوسٹر میں نام آتا ہے, ان کا نہ کسی تقریر میں نام آتا ہے, نہ ان کے حوالے سے کوئی ٹویٹ کی جاتی ہے. تو اس سے بڑی دلیل اور کیا ہو سکتی ہے کہ رجیم چینج کا جو ہے وہ اس کا ماسٹر مائنڈ وہی تھے. اب عمران خان کیا کر رہے ہیں؟ عمران خان عوام کی طاقت کا صحیح استعمال کر رہے ہیں, اور اس پورے ملک میں آپ اگر اس کی ہسٹری کو دیکھیں, اس ملک میں عوام کی طاقت کا اگر صحیح استعمال کسی نے کیا نا, یقین مانے وہ بھٹو نے بھی نہیں کیا. بھٹو نے اگر کیا ہوتا وہ کر سکتا, وہ پھانسی نہ چڑھتا. تو وہ عمران خان اس وقت کر رہا ہے. عمران خان نے سب کو ان کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے ہیں, اور کہا یہ جاتا ہے, مکالمہ سنیں, ٹی وی کے اینکر ہیں, جیو ٹی وی سے منسلک ہیں, منیب فاروق یہ کہتے ہیں کہ عمران خان بے شک مقبول ترین لیڈر ہو, لیکن اسٹیبلشمنٹ کو وہ قبول نہیں ہے. یہ منیب فاروق وہ بندہ کہہ رہا ہے اس چینل سے وابستہ جو چینل جن کی پالیسی یہ ہے, جو بات یہ کرتے ہیں کہ ملک کے اندر جمہوریت و سویلین بالادستی ہو, جو مارشل لا کے بہت مخالف سمجھے جاتے ہیں, جو یہ خود کلیم کرتے ہیں, جو اس چیز کو پورٹرے کرتے ہیں کہ وہ اس چیز کے حق میں بات کرتے ہیں, وہ جمہوریت کے حق میں بات کرتے ہیں. ان کا ٹی وی اینکر یہ کہہ رہا ہے کہ جنرل باجوہ جو ہے عمران خان اسٹیبلشمنٹ کو قبول نہیں ہے. بے شک وہ مقبول لیڈر ہوں, بے شک ان کا ووٹ بینک ہو, وہ اسٹیبلشمنٹ کو قبول نہیں ہے. تو یہ وہ چیز, یہ وہ فوائد بتا رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اب بھی سیاسی انجینئرنگ کرتی ہے, وہ سیاست سے باہر نہیں ہے. لیکن اس سے بڑھ کے آپ دیکھیں جنرل خالد نعیم لودھی, ان کا جو ہے وہ ایک ٹویٹ سرفیس کر رہا ہے, اس وقت گردش کر رہے ہیں ٹویٹر کے اوپر. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب سوال مقبولیت کا نہیں ہے, اب سوال قبولیت کا بھی نہیں ہے, اب سوال یہ ہے کہ ان کے ساتھ کیسے چلا جائے, عمران خان کے ساتھ کیسے چلا جائے. یہ ڈفرنس ہے, یہ عوام کی طاقت کا اصل استعمال ہے جو عمران خان اس وقت کر رہا ہے. اور عمران خان نے بڑے بڑے ان تمام رازوں سے پردہ اٹھایا جو شاید ہسٹری میں راز تھے, جن کو کبھی قوم کو نہیں پتا چلتا تھا کہ کیا ہوا, کہ پیچھے کیا ہوتا تھا. تو اب عمران خان ایک سیاسی ناقابل تسخیر سیاسی قوت بن چکا ہے. اور اگر الیکشن ایک ساتھ بھی ہوتے ہیں, 4 مہینے بعد بات کی جا رہی ہے کہ ایک نیا فارمولا کو ایسا بنایا جائے کہ 4 مہینے کے اندر پورے ملک کے اندر الیکشنز ہو جائیں, تو 4 مہینے میں اگر پورے ملک میں بھی ایک ساتھ الیکشنز ہوتے ہیں تو عمران خان پھر بھی 4 صوبوں کے اندر حکومت بنانے کی پوزیشن میں ہے, وفاق کی اور 4 صوبوں کے اندر. تو یہ جو سچویشن اس وقت بنی ہوئی ہے, یہ سچویشن بڑی ٹف ہے اس حکومت کے لیے. ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی, اور یہ بھاگ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے پاس کہ بھائی آپ بیچ میں آ کر انٹروین کریں, اور وہ کہتے ہیں کہ بھائی ہمارے پلے کچھ بھی نہیں ہے. ان کی کارکردگی اچھی ہوتی, ممکن ہے وہ اس کو اپنے ذمہ لے لیتے, لیکن اب حالات اس نہج پہ پہنچ چکے ہوئے ہیں, جیسے ہی اگر کوئی نیا ایڈونچر ہوگا تو سب کی نظر, جیسے رجیم چینج میں عمران خان کو جب نکالا جا رہا تھا تو سب نے کہا کہ اس کے پیچھے یہ ہیں جنرل باجوہ ہیں, اور آج پھر یہ تنقید دوبارہ ادارے کے اوپر شروع ہو جائے گی. تو ادارہ کبھی بھی مجھے نہیں لگتا کہ یہ چیز افورڈ کر سکتا ہے کہ وہ ایک دفعہ پھر ساری توپوں کا اور ساری تنقید کا اور ساری فرسٹریشن کا, یہ مانے کہ قوم اس وقت فرسٹریٹڈ ہے. لوگ عمران خان کو نکالنے کا غصہ الگ, آپ نہ اس کو ویٹ دیں کہ وہ شاید اتنی بڑی حقیقت نہ ہو, لیکن جو حالات پیدا کر دیے اس حکومت نے, جو مہنگائی اور تباہی اس نے پیدا کی ہوئی ہے, وہ غصہ ایک حقیقت ہے. لوگ مجبور ہیں, یقین مانے نون لیگ ایک ایسا سپورٹر جو ہر ووٹ نون لیگ کو دیتا ہے, وہ کہتے ہیں یار وہ اتنی گندی گالی دیتے ہیں اس حکومت کو, کہتے ہیں یار انہوں نے غریب کا بیڑا غرق کر دیا. اور یہ تو ان لوگوں کی فیلنگز جو ہمیں ملتے ہیں, جو آپ کے ارد گرد ہوں گے, آپ خود ان سے آگاہ ہیں کہ اس وقت حالات کہاں پہنچا دیے اس حکومت نے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.